So we have Chef Iqbal with us and Chef Rida with us. Assalamu alaikum. Walaikum assalam. Happy 2019 to you. Happy New Year. कैसे हैं आप दोनों? ठीक ठाक जी हैं? बहुत खुश, बहुत आप दोनों बहुत खुश भी लग रहे हैं, बड़ा अच्छा कलर भी लग रहा है दोनों का हैप्पी न्यू ईयर का. Very nice. थैंक यू. बहुत अच्छे. और बल्कि मैंने शेफ इकबाल से कहा कि ये जो आपने पहना है ना, इसे मैं भी पहनना चाहती हूँ, इस तरह की कोई चीज शलवार कमीज के ऊपर. नहीं मैडम, आप खुद बहुत अच्छी लग रही है माशाल्लाह. और ये तरीका होता है. और शेफ रिदा आलम आप कैसी हैं? ठीक ठाक. नए साल में आपने क्या सोचा है अपने बारे में? बस अपने बारे में सोचा कि अच्छे काम करूंगी और पॉजिटिव थिंकिंग की तरफ ज्यादा, और अच्छा? नेगेटिव वाइब्स को दूर अपने से और नेगेटिव लोगों को दूर. हाँ. बस ये रेजोल्यूशन है. अब आई होप कि इस पे मैं कायम अच्छा, रहूं. ये अगर आप अचीव कर लेना तो ये भी एक जिंदगी की बहुत बड़ी अचीवमेंट होती है. बिल्कुल. क्योंकि जब लोग आपको आके बोलते हैं ना कि वो आपके बारे में ये हो रहा है, वो हो रहा है, एंड देन यू लिसन, और फिर अगर आप उसके बाद काम डाउन रहते हैं और आपको फर्क नहीं पड़ता, तो ये आपकी एक बड़ी अचीवमेंट है. बिल्कुल बिल्कुल. क्योंकि अगर आप उन्हीं बातों को सोचते रहेंगे तो आप आगे नहीं बढ़ सकते. आगे नहीं बढ़ सकते. बिल्कुल. अच्छा, आपने क्या सोचा है? नुसरत, मेरा ख्याल है कि दुनिया भर में माना जाता है हमारा इस्लामी पॉइंट ऑफ व्यू आगाज अच्छा होना चाहिए. हाँ. आज पहला दिन अगर सबका अच्छा गुजरे, दुआ अल्लाह से, और आगाज अच्छा हो और पॉजिटिविटी रुकावट सच है. क्योंकि नेगेटिविटी के साथ आज तक किसी की जिंदगी बेहतर नहीं हुई. तो पॉजिटिव रहा जाए, नया साल मुबारक हो, एंड होप अल्लाह से दुआ है सब अच्छा हो इंशाल्लाह. और नए साल की कोई नई रेसिपी आप बना रहे हैं? कुछ नया? जी बिल्कुल नुसरत. सूप ये ऐसे लाए यूं करके, मैंने कहा पता नहीं क्या नई चीज आ रही है. ओके. क्या हो रहा है नए साल में? अच्छा, सूप बना रहे हैं और क्रीम ऑफ स्पेनिश होता है, दुनिया भर में बनता है, लेकिन ठीक है. तो क्रीम ऑफ पालक आप समझ लीजिए, जो मुश्किल होता है, लेकिन आपको ऐसे इंग्रेडिएंट्स के साथ कि क्विकली आप हर घर में बना सकते हैं. इसका एक कप जो 5 स्टार होटल में 300 रुपए का मिलता है, तो इसमें कोई सूप 3000 रुपए का आप कितने कम बजट में तैयार कर सकते हैं. ओके. और हेल्दी भी है. कौन सा सूप है ये? पालक का है, क्रीम ऑफ स्पेनिश. क्रीम ऑफ स्पिनिच सूप. और ये नया है, नए साल का नया तोहफा. बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल. और ये आपके लिए डाइट का भी काम करेगा. यस. प्रोवाइडेड कि आप इसके बाद अपना नॉर्मल खाना न खा लें. अच्छा, और आप क्या बनाएंगी रिदा? मैं बना रही हूँ, मेरी कोई न्यू रेसिपी नहीं है. ये सदियों से चली आ रही है, ट्रेडिशनल हमारी नानियाँ. लेकिन फरमाइश है. बिल्कुल. हमारे कॉलर ने असलम साहब ने. अच्छा ओके. मुझे असलम साहब की फरमाइश को कौन? मुझे उन्होंने कहा था तो मुझे लगा कि उनकी फरमाइश. नहीं, वो सही है, उन्होंने ही आपको कहा होगा. लेकिन ये हमारे कॉलर ने फरमाइश की थी. चने की दाल का हलवा बनाया. चने की दाल का हलवा. तो इसकी रेसिपी हम शेयर करेंगे, मगर उससे पहले समन की कॉल है लाहौर से. अस्सलाम वालेकुम. सलाम. कैसी हैं आप? जी मैं सही हूँ. आप कैसी है? साल पुराना रिश्ता हमारा हो गया. बहुत मुबारक हो आपको. आपको भी बहुत मुबारक हो. मैं 2019 की पहली कॉलर आपकी. जी 2000. बहुत प्यारी लग रही है, बहुत प्यारी लग रही है. बहुत ज्यादा दुआएं आपके लिए और आपकी पूरी टीम के लिए. इतना अच्छा प्रोग्राम कर रही है, इतनी ज्यादा अच्छी इन्फॉर्मेशन दे रही है. और मैं आपकी फर्स्ट कॉलर हूँ, तो मेरा सूट तो बनता है ना. जो पहले भी तुमने शर्ट जीती है ना, लेकिन अभी तक मिली नहीं है. वो मिल जाएगी. सूट तो मिल जाएगा. अब सूट तो चाहिए. पहली कॉलर हो चुकी है आपको. हाँ जी कोरियर हो चुकी है, पहुंच जाएगी किसी भी वक्त. ठीक है, लेकिन अब मुझे सूट तो देना. 2019 का वो तो 2018 में मिली थी. हाँ 2018 में जीती थी. अब 2019 के लिए नया कोई तुम्हारे लिए हम प्लान करते हैं और फिर तुम्हें सूट देंगे. 2019 में अपने लिए क्या सोचा है, क्या करोगी? चली गई. अच्छा, सूट मिल गया. बस जल्दी. अच्छा, आज आप लोग कॉल करें तो आप जरूर खाने की बात कर सकते हैं, शेफ से बात कर सकते हैं, मगर उसके साथ साथ आप बताएं कि 2019 में आपने क्या सोचा है. कोई आपका ऐसा गोल है, कोई ऐसा ख्वाब है, कोई ऐसी चीज है जो आप अचीव करना चाहते हैं, जो आप चाहते हैं कि इस साल हो जाए, तो वो हमसे शेयर करें. हाँ जी. तो कैसे बनेगा ये सूप? बिल्कुल नुसरत, डायरेक्टली आगाज करते हैं. पैन रखा जी, और इसमें शामिल करते हैं प्याज. ये एक हाफ अनियन या 1 अनियन हमने से चॉप कर लिया था. ठीक है. और जरा इसे हल्का सा सोते कर लेते हैं. हाँ. ठीक है, हल्का सा इसका कलर आ जाए. अच्छा, आपने ऑयल नहीं डाला है? ऐड करो. ठीक है. अच्छा नुसरत जी, बटर ऐड करेंगे. बटर की वैसे बहुत अहमियत होती है. जी बहुत. बटर मक्खन जी. अच्छा, इसमें हम बटर ऐड कर रहे हैं. ठीक है. लस्सी मक्खन की वैसे भी बढ़िया कम करेंगे. अच्छा, ऐसा होता है कि इसमें इसका जो रोज जिसे कहा जाता है, मैदा मक्खन की अलग से बनाई होती है, स्टोव अलग से बनता है. लेकिन ये जो सूप शेयर कर रहे हैं, क्विकली इसमें आप बना सकेंगे. ठीक है, क्विकली आप बताते भी जाएं. और हमारे साथ कॉलर भी हैं. अस्सलाम वालेकुम फौजिया.
وعلیکم السلام، کیسی ہیں آپ؟ ہیپی نیو ایئر۔ ہیپی نیو ایئر ٹو یو ٹو۔ آپ ٹھیک ہیں؟ میں ٹھیک ہوں، آپ ماشاءاللہ بہت پیاری لگ رہی ہیں، بہت اچھا ڈریس ہے۔ تھینک یو سو مچ، بہت شکریہ آپ کا۔ بالکل وہ آج جو میرا ڈریس ہے نا وہ بالکل آپ لوگوں کی طرح جو ہم یوزلی بناتے ہیں نا کاٹن کا ڈریس، ویسا ڈریس ہے جی، بہت پیارا ہے ماشاءاللہ، اور اچھا بھی لگ رہا ہے۔ تھینک یو سو مچ۔ اس طرح کے ہزاروں سال آپ کے لیے خوشیاں بن کر آئیں، اللہ تعالیٰ اس نئے سال میں آپ کو ہمیشہ خوش رکھے اور سدا مسکراتی رہیں۔ آمین۔ تو کیا پروگرام کرتے فوزیہ، آپ نے کیا سوچا اس سال میں کیا کریں گی آپ؟ کوئی خاص پلان ہے 2019 کا آپ کے ذہن میں؟ ابھی تو کچھ خاص نہیں ہے۔ کچھ خاص نہیں ہے، چلیں خوش رہیں، ہمارا پروگرام دیکھتی رہیں، دعاؤں میں یاد رکھیں، اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے۔ تھینک یو سو مچ، اور آپ کی کال ملتی رہے، ہے نا؟ ہاں جی آمین آمین۔ اور ابھی ہم نے صرف میں تھا بٹر میں ہم نے میدے شامل کیا تھا، پیاز نصرت ہلکا سا لہسن۔ ٹھیک ہے، اور ردا جو ہے وہ بھی اپنی ریسیپی ساتھ میں شیئر کر دی جائے، ایسا نہ ہو کہ ٹائم آؤٹ ہو جائے بالکل ہمارا۔ جی سب سے پہلے ہم نے گھی لے لیا، گھی ہم نے ڈالا، جیسے گھی گرم ہو، اچھا یہ میں نے چنے کی دال رات بھر بھگو لی، صحیح، اور اس کو بھگو کر دودھ کے ساتھ گرائنڈ کر لیا اگلے دن، تو ایسا پیسٹ بن جائے گا۔ اچھا ٹھیک ہے، چنے کی دال رات بھر بھگو لی اور اس کو دودھ کے ساتھ گرائنڈ کر لیا۔ 1 کلو چنے کی دال اور آدھا لیٹر دودھ۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، صحیح ہے۔ وہ کر لیا۔ اس کے بعد چینی لے لیں گے جیسے آپ کو جس طرح کا مٹھاس پسند ہے، اور الائچی، بہت سمپل انگریڈینٹس ہے، گھی اور کچھ ڈرائی فروٹس لیے ہیں اینڈ کی گارنشنگ کے لیے، اور چاندی کے ورق ہیں بس۔ اور ٹھیک ہے ٹھیک ہے، تو شروع کیسے، یہ کیا طریقہ ہے اس کا؟ میں بتاتی ہوں۔ جی بالکل بتائیے۔ اور آج تو مطلب ہمارے یہاں ویسے ہمارے یہاں نا عجیب موسم ہوتا ہے، رات کو آپ کمرے میں جائیں آپ کو سردی لگے گی، صبح اٹھیں سردی لگے گی، آفس آئیں سردی لگے گی، کچن کی طرف آئیں گرمی ہو جائے گی، کچھ دوپہر میں گرمی ہو جائے گی۔ عجیب ہمارے یہاں کراچی میں تھوڑا سا سردی گرمی میں ہم کنفیوز رہتے ہیں، اور پھر اگر کسی کو بتائیں کسی دوست رشتے دار کو جو دوسرے شہروں میں ہے تو وہ لوگ حیران ہوتے ہیں، مذاق بھی اڑاتے ہیں، کیا بات ہوتی ہے، کیونکہ ان کے پاس سردی ہے زیادہ تر لوگوں کے لیکن ایک بات ہے کہ نصرت، جو لوگ ہم کہتے ہیں کشمیر میں بہت ٹھنڈ ہوتی ہے، ہزارہ میں، ان کے ساتھ ہم کام کرتے ہیں ریسٹورینٹ ہوٹل میں، جب کراچی میں ٹھنڈ ہوتی ہے کسی سے ٹھنڈ برداشت نہیں ہوتی، ان کو زیادہ لگتی ہے ہم سے۔ یو آر رائٹ، ہاں یہ بات بالکل صحیح ہے، جب کراچی میں ٹھنڈ ہوتی ہے نا تب دیکھا کریں آپ، تب وہ بھی کہتے ہیں ایسی ٹھنڈ ادھر نہیں ہوتی، یہ تو عجیب سی ٹھنڈ ہے۔ ہاں اوکے، تو آپ نے ردا اس میں الائچی آپ شامل کریے، پیسٹ پہلے میں نے گھی گرم کیا، اس کے بعد اس کے اندر پیسٹ ڈالا اور الائچی ڈال کے چینی ڈال کے اس کو بھوننا ہے۔ اور اس میں کوئی وہ نہیں ہے، اس میں کوئی سوجی ووجی نہیں ڈلتی؟ نہیں، نتھنگ، یہ خود گاڑھا ہوگا، بڑا آسان اور تھک بھی ہوگا کیونکہ دال ہے، تو وہ پک کے جب بھون جائے گا تو وہ تھک ہو کے حلوے کی شکل میں آ جائے گا بالکل۔ کیا بات ہے، بڑا آسان سا لگ رہا ہے، بہت ایزی، مجھے تو بہت ایزی لگتا ہے۔ یہ آپ نے وہ بنایا شارٹ کٹ حلوہ؟ نہیں، پہلے زمانے کی عورتیں، میں نے بلینڈر میں پیسا ہے، بٹ پہلے زمانے کی جو عورتیں ہیں وہ سل بٹے پہ، اس کا جو ویسے سل بٹے پہ پسے ہوئے شامی کباب یا چٹنی بھی ایون، اس کی جو اس کا فلیور ہوتا ہے وہ بہت الگ ہی ہوتا ہے آج بھی۔ اگر آپ ہری چٹنی کو سل بٹے پہ پیس لیں اور ہری چٹنی کو ہی گرائنڈر میں پیس لیں تو جو سل بٹے والی ہوگی نا وہ بہت اچھی مزے کی ہوتی ہے۔ ہاں، وہ کیونکہ پتھر کا فلیور اور رگڑ کا وہ ہوتا ہے، محنت جو ہے نا وہ ہوتی ہے۔ لیکن میرے ابو لوگ مجھے بولتے رہتے ہیں کہ تم سل بٹے پہ پیسو، تو اب آج کل اتنا ٹائم کہاں ہوتا ہے کہ وہ ہم پیستے ہیں سل بٹے۔ ٹائم دیا پھر ردا کی صحت بھی دیکھیں، سل بٹے پہ پیس نہیں سکتی ہوں، آپ جان چاہیے۔ جی آپ جو ہے وہ گرائنڈر میں پیسیے گا، سوچیے گا بھی نہیں سل بٹے۔ اچھا نصرت، پیاز ڈل رہی میں اس میں ڈالتا ہوں، جی ڈالتے جائیے، بتاتے جائیے۔ تھوڑا سا میدا شامل کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، ٹھیک بھی کرے گا، اور اس کی آپ نے بھنائی کرنی ہے اچھی طرح سے، ٹھیک ہے، اور اس پہ ہلانا ہے کہ اس میں دانا گٹلی بالکل نہ بنے، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، بالکل پرفیکٹلی اسے مکس کر لینا آپ نے، صحیح، اور ذرا سے آپ نے دبانا بھی تاکہ اس کی گٹلی نہ بنے۔ اوکے، دے دیجیے بھائی سامان سارا، ضرورت ہوتی ہے۔ جی جی بالکل، ہاں جی بتائیے اور کیا؟ جی سب ہو گیا۔ جی کے بعد کیا ہوگا؟ چینی ڈال رہی ہوں میں اکارڈنگ ٹو مائی اون شوگر لیول کہ مجھے کتنی پسند ہے، اگر آپ کو زیادہ پسند ہے آپ زیادہ ڈال لیں۔ آپ کو زیادہ نہیں پسند؟ نہیں، مجھے پسند ہے بٹ میرے گھر میں نہیں کھائی جاتی اتنی، تو اس کی وجہ سے تھوڑی عادت نہیں ہے مجھے چینی ڈالنے کی۔ نہیں کوئی بات نہیں، اسلم سب کو زیادہ پسند ہے، کوئی بات نہیں۔ آج اچھا اس میں پالک ایڈ کریں نصرت؟ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، پہلے آپ نے کیا ایڈ کیا تھا؟ میدا، مکھن
मक्खन और इसकी जो भुनाई पालक। ओके ठीक है। पालक के बहुत फायदे, बालों के लिए ग्रोथ में बहुत इजाफा करता है यार, आयरन इसमें काफी होता है। एक कॉलर भी है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम अब्दुल जब्बार साहब। जी वालेकुम अस्सलाम नसर साहब, कैसे हैं? जी ठीक ठाक, अल्लाह का शुक्र। अच्छा जी, पहली बात तो आपको और आपकी टीम को हैप्पी न्यू ईयर। जी हैप्पी न्यू ईयर। आपको भी बहुत मुबारक हो नया साल। जी थैंक यू। और सेकेंडली, आज के हवाले से हर पाकिस्तानी को पाकिस्तान के लिए पॉजिटिव सोचना चाहिए। और थर्डली के आप जो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने जो तोहफा दिया है आवाम को पेट्रोल के हवाले से, जी ये बहुत अच्छा तोहफा दिया है उन्होंने। बेशक। ठीक है। और दूसरी बात के इंफरादी हैसियत में भी जो उन्होंने पोर्टल जो खोली है, उस हवाले से मैंने भी अपना 4 साल से ट्राई कर रहा हूँ। पीएम जो पुराने थे उनको तो मैंने अपना अप्रोच किया, अपने महकमे को भी अप्रोच किया, लेकिन मेरी किसी ने नहीं सुनी। मैं अभी यकीन रखूंगा कि आपके तवज्जुह से ये मेरी बात उन तक पहुंच जाएगी। मैंने उनको ट्वीट किया हुआ है, ठीक है 2 दिन पहले, और मैं ये यकीन रखूंगा कि वो मुझे भी एक गिफ्ट देंगे वो। इंशाल्लाह इसमें आपको कोई ना कोई जवाब जरूर मिलेगा। और इस तरह के पोर्टल्स का होना ही अपने आप में बहुत जरूरी है कि एटलीस्ट आपको सेटिस्फैक्ट्री फीलिंग हो सके कि अगर हम कोई चीज सोचते हैं या हमें कोई परेशानी है तो उसे हम आगे तक पहुंचा तो सकते हैं। ये उस पोर्टल की बात कर रहे हैं जहां अब आपकी डायरेक्ट रसाई हुकूमत के साथ हो सकती है और आप अपनी कोई भी तकलीफ है उसके बारे में बात कर सकते हैं। और हमसे पहले जो प्रोग्राम हो रहा था PTV न्यूज पे, उसमें इस पर खासी तवील डिस्कशन भी हुई थी। तो अब हमारे साथ कॉलर हैं फरजाना साहिबा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बच्चे बहुत बहुत सारी दुआएं, बहुत सारा प्यार आपका, पूरी टीम के आसपास को और इन दोनों मेहमानों को भी दिल की गहराइयों से नया साल खुशियों भरा, सेहतमंद भरा, पाक परवरदिगार हर लम्हा हर खरीद खुशियों से भरा आप लोगों को मुबारक हो। बहुत शुक्रिया आपका। अल्लाह ताला आपके लिए भी ये साल मुबारक रखें। और आप 2019 के बारे में कुछ सोचती हैं? भाई आप लोगों ने कुछ सोचा नहीं है कि 2019 में क्या करना है? नहीं, यही बात है। अभी आप सबसे पूछ रही हैं सोचा नहीं, तो मैं कह रही हूँ कैसी लाइफ है जो सोचा नहीं है। सुबह शाम हमारी कीमती है, हमारी जो गुजर जाता है इसे अफसोस करने के बजाय हम इसे यादगार बना सकते हैं। हर लम्हा हर घड़ी हम एक कोई ऐसा काम कर सकते हैं जो हमारे लिए वो कर सकते हैं। लेकिन फरजाना साहिबा, आप मेरी बड़ी पुरानी कॉलर हैं और हर चैनल पे मुझे कॉल करती रही हैं, तो मैं आपसे कहूंगी कि आप 2019 में ये तहैया करें कि आप अपने लिए भी कुछ टाइम निकालें, थोड़ा सा कोई वो चीज करें जो आपको पसंद है, वो चीज करें जो आपको पसंद है, थोड़ा सा टाइम, आधा घंटा निकालें। जो और बहुत सी मेरी फीमेल कॉलर्स के लिए मैं ये बात कहना चाहती हूँ कि अपने लिए, थैंक यू सो मच आपने कॉल किया, थोड़ा सा टाइम निकालें। मेरे लिए भी बहुत मुश्किल होता है, बट इवन देन मुझे कुछ चीजों की आदत है तो वो मैं करना चाहती हूँ और मुझे वो करके मजा आता है। जैसे कभी किताब पढ़ने में मजा आता है, कभी कोई ऐसी डिफरेंट मूवी देखने में, हर मूवी देखने में मुझे मजा नहीं आता, लेकिन कोई ऐसी डिफरेंट मूवी हो वो देखने में मजा आता है तो वो मैं देख लेती हूँ। वॉक मैं कर लेती हूँ, एक्सरसाइज मेरी हो जाती है, अगर डिले हो जाए तो फिर भी मैं कहीं ना कहीं उसको पकड़ ही लेती हूँ। तो यू सी, कुछ चीजें वो जो आपको खुश करती हूँ आप जरूर वो करें। क्या बात, क्या बात। क्यों रिदा, आपको क्या चीज हैप्पी करती है? बिल्लियाँ। वाह, लिटरली कैट। हाँ, अच्छा, ओनली कैट। आपने रखी हुई है? मैंने रखी हुई है और आई यूज टू हैव 45 कैट इस जमाने में, तो फिर अब्बा ने निकाल दी, लेकिन अब 6 हैं मेरे पास। अब 6 हैं? हाँ। ओहो। और उनके साथ आप टाइम स्पेंड करती हैं? हैप्पी अबाउट इट? बहुत मजा आता है बिल्लियों के साथ। रिदा ये कर सकती है, लेकिन जो वर्किंग मदर्स होती है ना, उनके बच्चे ही हर तरह की कमी को पूरा कर देते हैं, तो वो नहीं रख सकती। तो बच्चे भी जब कहें बिल्ली रखनी है तो हाँ, कुछ नहीं रखना, सिर्फ ये पल जाए वही बहुत है। बहुत उनकी ही इतनी चीजें होती हैं कि उसके बाद खैर। लेकिन ये बड़ी अच्छी कोई भी हॉबी है आपकी, और आपकी बस आप क्या करना चाहते हैं? बस मेरा ये कि 2019 में भी मजे मजे के खाने बनाऊं। हाँ, और अच्छी बातें करूं। अच्छी हाँ बिल्कुल। और आप सबके प्यार का बहुत शुक्रिया। अच्छा नुसरत जी, इसमें हम हल्का सा ठीक है स्टोक या पानी शामिल करना है और इसे कॉन्टिन्यूसली मिक्स करना है ताकि इसमें ये बिल्कुल इसका टेक्सचर इसका जबरदस्त हो जाए। ठीक है, कॉलर ले लो प्लीज प्लीज। अस्सलाम वालेकुम शाजिया। जी वालेकुम अस्सलाम नुसरत, बहुत बहुत शुक्रिया आपका कि आज जो है वो नए साल के लिहाज से प्रोग्राम भी माशाल्लाह से आपने इकबाल साहब को बुलाया है। शेफ इकबाल मेरी बेटी के फेवरेट शेफ है। शुक्रिया। वो इनका एक प्रोग्राम आता है किड्स जोन का, उस पर ये खाने बनाते हैं और वो इनको इतना आइडियलाइज करती है। मैं इनसे रिक्वेस्ट करूंगी कि ये, मेरी बेटी का नाम है शांति,
یہ اس کا نام لے کے ضرور اس کے لیے کہیں کہ یہ اس کے لیے اچھی اچھی ڈشز بنائیں گے. آن ایئر کہیں گے آپ کا فون رکھنے کے بعد نا آپ بھی ٹی وی سے سنیے تو آن ایئر کہتے ہیں. اور کچھ کہنا ہے آپ نے؟ ضرور. بہت بہت شکریہ نصرت. اور بس میں نئے سال کے لیے صرف یہ کہنا چاہوں گی کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کے لیے بہتر کرے. ہمارا ملک جب اچھا ہوگا تو انشاءاللہ سب لوگوں کی لیے بھی بہت اچھا ہو جائے گا سب کچھ. بالکل. تھینک یو سو مچ. بہت شکریہ. ہاں جی شانزے کے لیے کچھ. جی بالکل شازیہ بہت شکریہ. آپ کی بیٹی شانزے آپ کو بھی آپ کے لیے ضرور زندگی جب تک ہے آپ کے لیے ریسیپیز بناتا رہوں گا انشاءاللہ. خوش رہیں شاد و آباد رہیں. ہاں جی شانزے. تو اب آپ ویسے بھی جب کبھی شیف اقبال یہاں پر ہوتے ہیں یا آپ کا فیس بک پیج وغیرہ بھی ہے جس پہ آپ کو فالو کیا جا سکتا ہے؟ جی جی بالکل. اقبال شاہ کے نام سے جس پہ 1,10,000 لائک ہو چکے ہیں تو آپ بس ساتھ دیتے رہیے. واہ بھائی اقبال شاہ کے کتنے لائکس ہیں؟ واہ واہ. اقبال کو میں آئی تھنک جب سوچتی ہی تھی ٹی وی پہ آنے کا تب سے میں ماشاء اللہ میں نے سوچا ابھی شیف رضا بولیں گی کہ اقبال کو تو میں بچپن سے دیکھ رہی ہوں. اقبال کو بچپن سے دیکھتے میں نے یہ ساری انسپریشن ان کو میں لٹرلی دیکھتی تھی. میٹرو ایک چینل ہے اس پہ آتے تھے یہ اور ان کا پہلا شو آئی تھنک وہاں پر تھا. ہاں بہت پہلے کی بات ہے یہ. جی جی بہت شکریہ. ہم نے اور ہمارے اچھے مارننگ شو میں ہم نے 7 شوز کے لیکن یہاں خوشی آپ کے ساتھ موجود ہے. میرے سب تو کافی آپ نے شوز کیے ہیں اور ہم نے ریگولر بیسس پہ بھی کیے ہیں. جی جی نصرت جی آپ گریٹ ہیں ماشاء اللہ. اور ہر بلکہ ووڈ سے کہ ہر نئے سال کے ہر انسان ہی گریٹ ہوتا ہے. گریٹنس ہر انسان کے اندر ایگزسٹ کرتی ہے. وہ لوگ جو اپنے آپ کو کمزور دکھی مانتے ہیں وہ دکھی ہو جاتے ہیں. جو اچھا فیل کرتے ہیں وہ اچھے ہو جاتے ہیں. ہے نا بالکل. اور ایک بریک آ گیا ہے یہاں پہ. بریک کے بعد ہمارے ساتھ ایک اور مہمان موجود ہوں گے. شیف ہمارے موجود ہیں جو یہ فائنل آپ کو اس سوپ کی اور حلوے کی تصویر دکھا کر جائیں گے. ان سے بات بھی کریں گے. اگلا ہمارا ٹاپک بھی انٹرسٹنگ ہوگا آفٹر دس بریک.